बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं घेबा न्यूज़ नेटवर्क। मैं हूं डॉक्टर सुहेल अहमद। गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा जी कि रमज़ानुल मुबारक के जो है वो आखिरी अय्याम है और परसों जो है वो ईद एक्सेप्टेड है सोआर वाले दिन। तो यहाँ पर मैं ये कहूँगा कि अटक शहर और गिरदोनवा में इस वक्त जो ताजरों ने भी पहले खूब लूट खसूट की है और फल फरोशों ने भी जो है रमज़ान में खूब जो है वो पैसा कमाया है। जो 200-250 रुपये वाला फल है वो अभी 100 रुपये किलो पे आ गया, क्योंकि अभी रोज़े अख्तामी मराइल में। और इस वक्त जो ज़रूरी जिसके लिए मुझे लाइव आना पड़ा वो ये है कि मुर्ग़ की कीमत में जो है जी बहुत ज़्यादा ज़ालमाना इजाफा हुआ है। पहले भी मैं कई दफ़ा इस पर गुफ्तगू कर चुका हूँ कि यहाँ पर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। प्राइस कंट्रोल कमेटी के इक़दाम जो है वो हमें कुछ खातिर ख्वाह नज़र नहीं आ रहे हैं। छापे लग रहे हैं, मजिस्ट्रेट वगैरह जो है वो छापे लगा रहे हैं, लेकिन ये जो मनापली है, जो इनकी उजारादारी है, ये जो पोल्ट्री इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद हैं, इन्होंने जुल्म की इंतहा की हुई है। आज जो साफ़ी गोश्त है जी वो 970 रुपये फ़ी किलो जो मुर्गी का जो रेट है वो इन्होंने वो इस रेट पे वो बेच रहे हैं। और जो जिंदा मुर्ग है वो 650 रुपये किलो। कल यही मुर्गी जो है जी 510 रुपये किलो फ़ी किलो के हिसाब से जो जिंदा है वो फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त हुई और तकरीबन 800 रुपये किलो का नर्ख था। तो ये एक दिन में इतना रेट कैसे बढ़ गया? क्या ये हवाई जहाज पे या हेलीकॉप्टर पे ये मुर्गियां जो है वो आ रही हैं? पोल्ट्री फार्म वालों, खुदा का खौफ करो, अल्लाह के आगे जवाब देना है। हराम इतना खाओ जितना खा सकते हो, ये जुल्म नहीं करना चाहिए। ये अवाम जो गरीब और मुतासर तबका जो है वो गुर्बत की चक्की में पिसी जा रही है। हमारा काम है आवाज उठाना। और ये मैं हैरान हूँ कि 170 रुपये एक दिन में ही ये कहते हैं लूट लो जितना लूट सकते हो। ये अब ईद उल फितर की आमद से 2 रोज कबल जो है ये हैरान कुन बात है। और अभी सुना है जी कि इन्होंने हड़ताल की हुई है। मैं कहता हूँ इंतजामिया को चाहिए कि इनको कर देते हड़ताल। इनके ये जो मुर्गियां हैं ये पड़ी रहे, देखता हूँ कि फिर ये किस तरह जो है वो, बल्कि आवाम को भी एहतजाजन इनसे मुर्गियां नहीं लेनी चाहिए। लूट खसूट का सिलसिला जारी है। मुर्गी का नर्ख जो है ना जी रिकॉर्ड तारीखी इजाफा हुआ है। कभी मुर्गी का रेट इस तक नहीं पहुंचा है, बहुत भी हुआ तो 800-850 तक पहुंचे और ये 970 रुपये। तो ये जुल्म जो है इसका सिलसिला बंद होना चाहिए। ये जो पोल्ट्री फार्म वाले जो हैं ये कहते हैं जी हमें वारा नहीं है। ओ भाई वारा नहीं है तो खत्म करो, कारोबार बंद करो अपने पोल्ट्री फार्म से। फिर क्यों आपने ये अपना सिलसिला शुरू किया अगर आपको वारा नहीं है, आपको नुकसान है? कोई बेवकूफ़ ही होगा जो नुकसान में अपना कारोबार चला रहा होगा। अक्लमंद आदमी जो है वो अरसा दराज से जो यहाँ पोल्ट्री की सनत से वाबस्ता है तो वो नुकसान कह रहे हैं जी हो रहा है। और उन्होंने करोड़ों रुपए की जायदादें और पोल्ट्री फार्म भी एक्स्ट्रा उन्होंने बना लिए। जिले इंतजामिया को चाहिए कि सख्त स्टैंड लें इसका। कोई इसमें किसी किस्म की इनके साथ रियायत नहीं बरतनी चाहिए। यहाँ पर मैं डिप्टी कमिश्नर अटक और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल अटक अनिल सईद साहब से कहूँगा कि खुदारा ये अटक की जो अवाम है इन पर ये जो है इनके साथ ये जुल्म ज्यादती का सिलसिला जो बंद किया जाए और इनकी जो बदमाशी है पोल्ट्री इंडस्ट्री वालों की वो उसका सिलसिला खत्म किया जाए। इन पर सख्ती से जो है अमल दरामद किया जाए। क्यों कि इंतजामिया के पास पावर है और वो अपना पावर जो है वो इस्तेमाल करते हुए उन्होंने इनको आज नर्ख दिया है 570 रुपये। फिर भी मैं कहूँगा कि कल 510 था तो आज 60 रुपये इन्होंने फिर भी बढ़ा दिया है। थोड़ा सा उनको जो है चलो जी कर दिया, लेकिन ये जालिम के बच्चे जो है वो 650 रुपये जी अंदाजा लगाए आप। इनका पेट का दोजख जो है वो नहीं भर रहा है। ये कहते हैं जो कुछ कमाना है। ये हमारी बदकिस्मती है कि हमारे मुसलमान जो है जो हमारा त्यौहार आता है रमजानुल मुबारक का मुकद्दस महीना, इसमें खूब जो है वो अवाम की खाल उतारते हैं, खूब लूट खसूट करते हैं। ज़ख़ीरा अंदोज जो है जो ताजर हैं, जो फल फरोश हैं, फल जनाब अभी आप देखें कि जो फल 250-300 रुपये में फरोख्त होता है वो अभी 100 रुपये किलो पे आ गया वही फल। और ये इन्होंने खूब माल कमाया। तो आप आगे जाके आप जो है ना ये जो हराम आप खा रहे हैं ये निकल जाएगा आपसे। तो इतना जुल्म करें जो फिर आपको कल फिर आप उसको बर्दाश्त कर सकें। तो ये डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया को चाहिए कि इसका सख्त तरीन स्टैंड ले। मैंने इसके हवाले से एक स्लाइड भी टिकर भी चलाया है, एक न्यूज़ चलाई है, ब्रेकिंग न्यूज़। लेकिन मैंने ज़रूरी समझा कि मैं खुद आके ऑन एयर जो है मैं लाइव इस हवाले से गुफ्तगू करूँ। और ये इसके साथ साथ जो बड़े गोश्त वाले हैं वो भी 1000-1200 रुपये किलो गोश्त फरोख्त कर रहे हैं। इंतजामिया ने उनको 800-850 का रेट दिया हुआ है। और जो छोटा गोश्त है जी वो तो जो है बाकरा गोश्त वो उसका तो रेट जो है जी वो अरसा दराज से 1600 रुपये उन्होंने लगाए हुए सामने।
اور وہ 2200 روپے کلو میں وہ بھی فروخت ہو رہا ہے. تو میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ انتظامیہ کے افسران جو ہے وہ پھر یہ جو پرائز کنٹرول کمیٹی بنی ہوئی ہے اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا ہے. جو آپ ریٹ دے رہے ہیں تو پھر کیا فائدہ ہے اس کا؟ پرائز کنٹرول کمیٹی کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ فیسیلیٹیٹ کریں عوام کو، شہریوں کو سہولت فراہم کریں، چیزیں شے خردنوش کا چیک اینڈ بیلنس رکھیں، چیزوں جو ہے ان کا نرخ جو ہے نا وہ بڑھنا نہیں چاہیے. اسی طرح آپ دیکھیں روزمرہ کی جو اشیاء ہے، کوکنگ آئل ہو گیا، گھی ہو گیا، چینی ہو گئی، پتی ہو گئی، اور چاول، دیگر اشیاء ان کی قیمتیں بھی جو ہے ان میں بھی وہ بھی ظالمانہ نرخ پر فروخت ہو رہے ہیں. تو ان کو کنٹرول کیا جائے. حکومت کو چاہیے کہ عوام کو فیسیلیٹیٹ کرے، عوام کو دیکھیں جی آپ ریلیف دیں. اب عید سے 2 دن قبل جو ہے ہر چیز کا ریٹ جو ہے وہ ٹماٹر دیکھیں جو 80 روپے 70 روپے کلو ٹماٹر تھا وہ آج 140 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے، اور کل مجھے لگتا ہے کہ کل 200 روپے کلو تک پہنچ جائے گا. تو یہ جو حرام کا ہل جائے نا، جس کو حرام کی لت لگ جائے تو وہ پھر حلال اس کو چسکا نہیں ہوتا ہے، وہ چسکا پڑ جاتا ہے نا حرام کا. وہ کہتا ہے پر ٹھیک ہے جی اس کو جتنا مرضی یہ بڑھائے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ہمارے باپ کا راج ہے، اندھیر نگری چوپڑ راج، ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں. لیکن میں یہاں پر یہ کہوں گا ڈسٹرکٹ انتظامیہ کو فی الفور سخت ترین ان کے خلاف نوٹس لینا چاہیے. میں ایک بار پھر کہوں گا کہ انتظامیہ کے پاس پاور ہے، وسائل ہیں. یہ کس باغ کی کس کھیتی کی یہ مولیاں ہیں کہ یہ جو ہے اپنے من مانے نرخ وصول کریں. ان کی اجارہ داری ہے، ان کے باپ کا راج ہے کہ یہ جو مرضی یہ کریں، ان کو کوئی ہاتھ نہ ڈالے، ان کو پوچھے نہیں. سخت ترین جرمانے عائد کریں. جو حرام خور جو 800 روپے کی جو مرغی ہے وہ جناب 970 روپے میں انہوں نے وہ فروخت کرنی شروع کر دی. تو یہ ایک دن میں اتنا بڑا ظلم نہ کریں. تو یہ جو حرام خور جو پولٹری صنعت سے وابستہ ہیں ان کو بھی چاہیے کہ تھوڑا سا عوام پر بھی رحم کھائیں. سارا سال آپ کماتے رہتے ہیں. میں بات وہیں پہ آ جاتی ہے معذرت کے ساتھ، مجھے سخت الفاظ اس لیے استعمال کرنے پڑ رہے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں ان لوگوں میں اندر انسانیت ہے ہی نہیں ہے. روزے جناب آپ روزے رکھ رہے ہیں، آپ کی عبادات اور روزے کیا خاک قبول ہوں گے کہ آپ لوٹ کسوٹ کر رہے ہیں، عوام کو لوٹ رہے ہیں. جو پھل فروش بھی جو لوٹتے رہے اور جو دیگر جو تاجر ہیں کہ یہ مہینہ جو ہے یہ نیکی اور رحمت اور برکتیں سمیٹنے کا مہینہ ہے. کہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ اس مہینے میں جو ہے لوٹ کسوٹ کریں، عوام کو جو ہے عوام کی کھال اتاریں. لیکن افسوس اور شرم کا مقام ہے کہ ان کے اندر حیا نام کی چیز ہی نہیں ہے. بحیثیت مسلمان ہم کو چاہیے کہ ہم جو مبارک مہینہ ہو اس میں لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں، عوام کو سہولت پرووائڈ کریں، اشیاء خردنوش کی قیمتوں میں کمی خاطر خواہ کمی لائیں. باہر ملکوں میں دیکھیں آپ سے تو وہ لوگ اچھے ہیں جو غیر مذہب ہیں. وہ جب مسلمانوں کا تہوار آتا ہے، عید الفطر آتی ہے، رمضان کا مہینہ آتا ہے تو وہ سٹال لگا لیتے ہیں، وہ چیزیں سستے داموں دیتے ہیں. آپ لوگوں کو شرم آیا پھر بھی نہیں آتی کہ وہ آپ سے کتنا اچھے ہیں کہ وہ عوام کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. آپ کے وہاں پہ جو مسلمان رہ رہے ہیں ان کو وہ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں کہ جی مبارک مہینہ آئے تو چلو یہ لوگ اس سے استفادہ حاصل کریں. باقی جو معاملات ہیں اس پر میں مزید تفصیلی گفتگو کروں گا. جو شہر کے دیگر مسائل ہیں، ٹریفک کا نظام درم برم ہے، اس طرف کوئی توجہ نہیں ہے. ٹریفک پولیس اہلکار میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ جی وہ بس اسٹینڈ تک سارے جو ہے وہ وہاں محدود ہے، وہاں پہ وہ چالانوں میں لگے ہوئے ہیں. اور شہر میں کوئی جو ہے پولیس اہلکار، ٹریفک پولیس اہلکار ہمیں نظر نہیں آتا ہے. ان دنوں میں بہت زیادہ رش ہے. تو یہ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اٹک کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ شہر میں پولیس کی نفری بڑھائیں، ٹریفک پولیس کی بھی اور دوسری بھی، تاکہ کسی قسم کا کوئی حادثہ رونما نہ ہو. اور جو لوگ آ رہے ہیں خرید و فروخت کے لیے ان کو کسی قسم کی کوئی پریشانی جو ہے اس سے دوچار نہ ہونا پڑے. ڈاکٹر سہیل احمد کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ نگہبان. انشاءاللہ وقتاً فوقتاً آپ کے مسائل کے لیے ہمیں آواز اٹھاتے رہیں گے. اللہ نگہبان. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے GNN.